अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार है डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुशामदीद। अमेरिका पानी पानी हो गया है, लेकिन शर्म से नहीं, बारिशों के पानी से। जगह जगह आपको पानी और गंदगी के ढेर नज़र आएंगे क्योंकि बारिश इतनी सैलाब इतना आया। यहाँ पाकिस्तान में होती है तो फिर वो कहते हैं ना, ज़्यादा बारिश होती है ज़्यादा पानी आता है, तो इस पर बड़े मजाक उड़ाया जाता है। हालांकि हमारा मसला ये है, लेकिन ये मसला सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है, और भी बड़ी जगहों पे है। दूसरी तरफ जनाब, ये शर्म से याद आया कि इनको शर्म और गैरत दिलाई जाए तब भी नहीं आती। कहते हैं कि मुज़ाकरात कर रहे थे, डील कोई नहीं कर रहे। नहीं, बातचीत की जा रही है लेकिन डील नहीं होती, और अभी कहीं पे भी किसी भी फोरम पे बात नहीं हो रही। बात खाक होगी, वहां से आपको बिल्कुल सफेद ना है, वहां से कहते हैं ना कोरी ना है, और बिल्कुल क्रॉस लगा हुआ है आपके ऊपर। आजम स्वाति साहब वाला मामला देख लें, जो सौंपा गया था उनको भी, एक वीडियो आपको पता वायरल है, वो मुज़ाकरात की, डील की। अच्छा, मैं करूँ तो साला करेक्टर ढीला, ये वो वाला गाना मुझे याद आ गया कि ये करे तो जनाब मुज़ाकरात है, और कोई और करे तो वो डील है। अगर कोई और करे तो जनाब वो पाँव पकड़नी है, अगर कोई और बात करे तो जनाब वो बूट चाट है, अगर वो कोई और करे तो जनाब गेट नंबर 4 और 5 की पैदाइश है, और वो कोई और करे तो जनाब पीछे एस्टेब्लिशमेंट है। मतलब ये लानतों का जो तोक है इनके सर पे, वो एक इतना भयानक है, लेकिन इनको जो है ना वो बड़ा एक सहरा सुना जो है वो दिखाई देता है। तो गंडापुर साहब को देख लें आप, मुलाकात करवाएगी 2.5 घंटे की मामला, उसके बावजूद क्या बना? कुछ भी नहीं। वहां से कहते हैं ना वो डटा हुआ है। अच्छा, असल बात नहीं बताते कि डटा कौन। वहां से जनाब वो बिल्कुल वहां पे क्रॉस लगा हुआ है, क्योंकि जो हरकतें और जो जुर्म और जो गुनाह और जो इन्होंने साजिशें इस मुल्क के खिलाफ, रियासत के खिलाफ की हैं, जो रियासत पे हमला हो रहे हैं, उसकी कोई भी जनाब कोई चॉइस नहीं थी। ये बिल्कुल, ये आपकी चॉइस थी, ये बिल्कुल गद्दारी है। और ये रियासत के जनाब जो हमलावर होते हैं और जो दहशत गर्दों के सहूलतकार बनते हैं और डिजिटल टेररिज्म करते हैं, या हर तरह की जो है रियासत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, आवाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, उनके लिए कोई डील ढोल डाल नहीं है। वो सारों के लिए एक ही है, वो सज़ा है, और वो सज़ा वही है जिसके लिए वो डिज़र्व करते हैं। अब दूसरी बात आ जाए जनाब, अमेरिका की दहशत गर्दी, पहले पानी पानी हो गया, लेकिन वो शर्म नहीं आती उसको कि दुनिया में आग लगा के, जो ट्रम्प का जो है भयानक चेहरा, वो नेतन्याहू वाला मामला देख लें, वो भी देखें, उसकी भी क्या कमाल कोशिश है उस बेगैरत की। यानी वो ज़िंदगी के, मैंने बड़े बड़े कहते हैं ना बेगैरत और घटिया गलीज लोग देखे हैं। यानी नेतन्याहू जैसा वो जो कुफर का जो है ना यहूदी, वो नहीं देखा, जियोनिस्ट नहीं देखा। वो गजा वालों की कही जा रहा है, यानी मालिक मकान को ही कही जा रहा है कि तुम कहीं और जाके बस जाओ और ये मेरा मकान है। यानी इतनी वो दरिंदे सिफ्त है, और दुनिया जो है वो आंखें बंद करके बैठी हुई है। पाकिस्तान भी हर तरह से, हम सिर्फ कश्मीर डे मना लेते हैं, हम फलस्तीन डे भी मना लेंगे, हम कुछ नहीं कर सकते, झंडे लगा लेंगे और कुछ नहीं कर सकते, आवाज़ भी नहीं। पूरी 50 रियासतें हैं, इस्लामी स्टेट्स हैं, 50 से भी ज़्यादा हैं, वो कहाँ हैं मुझे बताएं। वो आपको वज़ीर आज़म, जो इनकी खतून वज़ीर आज़म थी, जिसने कहा था कि पहली बार जब हमने गजा पे हमला किया तो मस्जिद अक्सा, तो हमने था कि कुछ पे जनाब हमला की वजह से सारी फौजें जनाब इसराइल को तबाह बर्बाद कर देंगी, ये अरब की। लेकिन अरब तो सोया हुआ है, वो तो खुद जनाब वो अमेरिकन बना हुआ है, वो तो सारा पूरा यूरोप बनाया हुआ है, उन्होंने तो पूरा इस्लाम ही फारग कर दिया हुआ है। तो उनसे आपको क्या खतरा? तो आप जो मर्जी करें। अब वो लास्ट बयान भी आया, खुदा हाफिज कह दिया आपको लोगों ने, क्योंकि आप तो बैठे हुए हैं, कोई टेंशन ही नहीं है आपको। बच्चे शहीद हो रहे हैं, औरतें शहीद हो रही हैं, बूढ़े शहीद हो रहे हैं, मर्द जवान मार दिए उन्होंने, कोई फर्क नहीं पड़ता। दुनिया आंखें जो है बंद करके बैठी हुई है। दहशत गर्दी, इंसानी हकूक, सारी आपको पाकिस्तान में नजर आएगी। खैर, पाकिस्तान के इन्वेस्टमेंट, मादनी वसाइल जो है वो बहुत अल्लाह ने नवाजा हुआ है। जो इन्वेस्टमेंट फोरम का, जो मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम में जो है वो दुनिया आई है, हमने मदू किया और MOUs भी हुए हैं। दुनिया को मालूम है कि ये वो खिता है जहाँ पे अल्लाह ने बड़े ज़खायर दिए हैं, मादनी वसाइल हैं खरबों डॉलर के। तो उसके लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने भी यकीन दहानी कराई है कि हम सिक्योरिटी, ये हमारी जिम्मेदारी है, और हर तरह से आपको प्रोटेक्ट करेंगे, हर तरह से दिफा करेंगे, और आपके लिए मौके फराहम करेंगे। आप आएँ यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें, और मादनियात के जो वसाइल खोजने के लिए आप अपनी पूरी मशीनरी और अपनी पूरी स्ट्रेटजी और पूरे वसाइल लगाएं। हम आपके साथ हैं, आपको भी फ़ायदा, हमें भी फ़ायदा। यहाँ पे भी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, क्रिएट होंगी, और एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगी, और कारोबार भी आएंगे, तो ये मुल्क के लिए फ़ायदा होगा। सिर्फ हम इन्हीं चीज़ों को बुरोकार ले आए तो पाकिस्तान अपने पाँव पर खड़ा हो जाएगा, और इन गज़ीरों और गद्दीरों और गद्दारों से, सॉरी, जो गद्दारों से और ये खंजीरों से जो है ना आपका जान छूट जाएगी। और ये जो BLA वाला मामला है, आपको ऑपरेशन क्लीन स्वीप करना पड़ेगा। जो सुप्रीम कोर्ट से भी जो खबर आ रही है कि जो ये 9 मई के, क्योंकि PTI का जिक्र हो रहा था कि 9 मई वाले वाकयात में जो ट्रायल कोर्ट को, जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला 4 माह में, और ट्रायल कोर्ट का आपको मालूम है कि रोजाना की बुनियाद पर जनाब समाज जरूरी है, 4 माह में फैसला मुकम्मल करके ये जमानत मंसूई वाला है, तमाम एक जैसा फैसला करना चाहते हैं, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। तो ये 4 माह का टाइम मिल गया है, ये जमानत मंसूई इन सारे दहशत गर्दों की होगी जिनको बेल मिल गई थी। आज चूंकि वो मंगल वाला मामला था और जो मुलाकात थी उसमें भी लीमा खान साहिबा
اور جناب وہ جو دیگر ہیں ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی، اور جو دوسرے جو نام نہاد اپنی طرف سے کچھ بن کے آتے ہیں، جو غیر تصدیق جان للی کو جو ہے جیسے لوگ ہوتے ہیں، جو بھرپور جو ہے ابھارتے ہیں کہ جناب جاؤ ڈیالہ کا رخ کرو، اور بھائی وہ لیٹا ہوا ہے، وہ منتیں کر رہا ہے، ترلے کر رہا ہے، معاف کر دو، بہن کہتی ہے جناب انہوں نے ٹائم دیا 2 سال کا، چپ رہو یا دنیا جناب پاکستان سے یہاں سے چلے جاؤ، اور ہم آپ کو جناب بحفاظت جو ہے نا دوسرے ملک شفٹ کر دیتے ہیں۔ اور یار مجھے ایک بات بتائیں، یہاں پہ ایسے لطیفے کہاں سے لاتے ہیں؟ انڈین میڈیا سے لاتے ہیں نا۔ انڈین میڈیا اور پاکستان تو نہیں کہوں گا، پی ٹی آئی تحریک انتشار جو ہے، وہ پشتون تحریک انتشار تو کہہ سکتا ہوں، تو یہ جناب وہ ایک ان کا اپنے تئیں کوئی لطیفے قائم کرتے ہیں، ایسے غلیظ لوگ ہیں کہ یار ان کو کوئی دوسری امیجنری دنیا میں رہتے ہیں جہاں پہ صرف جھوٹ ہے اور جہاں پہ صرف ڈیجیٹل ٹیررزم ہے، امیجنری دنیا ہے، خود بخود ساختہ جو ہے وہ سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں، اور یہ کہتی ہے جو یہ علیمہ سلائی کڑھائی جو باجی ہیں، وہ کہتی ہیں جو کروڑوں نہیں اربوں خربوں پتی ہو گئی ہیں صرف یہ سلائی کڑھائی مشین سے، رپورٹڈلی جو ان کے بارے میں علیمہ صاحبہ کے بارے میں کہا جاتا ہے۔ تو وہ بشرا بی بی اور نیازی مہاتما صاحب سے ملاقات میں 6 لوگوں کو وہ ملاقات کروائی ہے، لیکن علیمہ خان صاحبہ پھر باہر ہیں، اور وہ باہر بیٹھ کے لوگوں کو کیا بتا رہی ہیں کہ جناب ہمیں تو بلایا جا رہا ہے، اور یار وہاں پہ بلایا جا رہا ہے، یہی تو تمہاری تو مذاکرات کن سے کرنے کی پھر کوشش کرتے ہیں، پھر ڈیل کن سے ہو رہی ہے، پھر کن سے بات چیت کا دروازہ کہہ رہے ہیں، پھر بتائیں نا یہ کس کے مطلب ان کا کہنا نا پیو پتر ہی نہیں سگے، پیو پتر ہی نہیں ڈال دے، یہ ایک دوسرے سے ایک کا بیان دوسرے سے، دوسرے کا تیسرے سے، چوتھے سے، پانچویں سے، آپ اختلافات ہی پہلے دور کر لیں جس پہ آپ آمادگی ظاہر کر رہے ہیں کہ ہم نے وعدہ کر لیا ہے کہ آپ کی جو ہے ریٹنگ بڑھ رہی ہے، سیاسی سکورنگ بڑھ رہی ہے، اور جو مقدمات بڑھ رہے ہیں، کوئی مقدمہ نہیں آپ نے کیے جو ہے وہ آپ کے آگے آ رہی ہیں، جو بیج آپ نے بویا تھا وہ کاٹ رہا ہے۔ اب چائنا نے جناب وہ جو آئینہ دکھایا اور وہ ٹرمپ صاحب برا مان گئے ہیں، چائنا نے کہا جناب اس جو آپ کی تجارتی جنگ ہے، اگر اصرار ہے آپ کا، اگر آپ نے لڑنا ہی ہے تو ہاں ہر حد تک جائیں گے، آخر دم تک لڑیں گے، اور جب تک برابری، انصاف اور عزت کے معاملے میں برابری کی سطح پہ مذاکرات کرنے ہیں تو بالکل اپنے تئیں جو ہے نا یہ کالر اپنا سیٹ کر کے آئیں اور اپنی ٹون سیٹ کر کے آئیں۔ اگر آپ نے 50% ٹیرف عائد کرنے کا کہا تو جناب ہم بھی کوئی چوریاں پہن کے نہیں بیٹھے ہیں، یہ چائنا کا کہنا ہے، یعنی کہ یہ ہوتا ہے طریقہ مقابلہ۔ چائنا کا تو وہ حریف ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، وہ کہتا ہے کہ جاؤ کیا کرنا ہے کیا کر سکتے ہو، یہی طریقہ جو ہے پوری دنیا کو جو ہے امریکہ کے ساتھ اپنانا ہوگا، تب جا کے یہ امریکہ جو ہے نا وہ گریٹر امریکہ یہ والا معاملہ جو ہے نا وہ ختم ہوگا، اور آپ کو اپنی عزت، مجھے ایک چیز سب سے اچھی لگی ہے وہ یہ ہے کہ جو میں ہمیشہ سے پڑھتا ہوں، سیکھتا ہوں، سنتا ہوں، دیکھتا ہوں، اور خود بھی اس کا قائل ہوں، برابری کی سطح پہ ہوتے ہیں آپ، تو یہی برابری کی سطح پہ مذاکرات ہوتے ہیں، تو یہی برابری کی سطح مجھے بتائیں پی ٹی آئی کی کوئی وقت ہے، کوئی اوقات ہے، کوئی ان کی حیثیت ہے، وہ کس منہ سے کس زبان سے کہتے جی ہماری ڈیل مذاکرات؟ او بھائی پہلے اپنا تم تو پہلے ہی کہہ دو تمہاری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، تم ڈیجیٹل ٹیررسٹ ہو، تم نے بڑی ریاست پہ حملہ کیا ہوا ہے، تمہاری حیثیت کیا ہے بھائی؟ تم مقابلے کے ہی نہیں ہو، تم نے کہاں سے مذاکرات کرنے ہیں؟ مذاکرات کے لیے جناب 2 طرح کی جناب لوگ بیٹھیں، اور وہ برابر کی چوٹ ہونی چاہیے، ہم اثر ہونے چاہیے، کاؤنٹر پارٹ ہونے چاہیے، پھر جا کے مزہ آتا ہے۔ تو یہ چائنا نے جناب آپ کو منہ دکھایا ہے کہ آپ اپنی اوقات میں رہیں امریکہ صاحب۔ ٹرمپ نے جو جنگل میں آگ لگائی ہے دنیا کے جنگل میں، اور وہ جو آگ جو ہے وہ اس کا گھر جلا رہی ہے، چلو اب تو پانی ہو گیا اللہ کی طرف سے، وہی تباہ و بربادی کا سلسلہ جاری ہے، اور جو ٹیرف کی وجہ سے ان کی اپنی ایکسچینج گر گئی اور دنیا کی بھی اسٹاک ایکسچینج انہوں نے گرا دی ہیں، تو یہ جو ہے نا وہ زہر کیمپ جو انہوں نے گڑھا کھودا ہے وہ اس کے بھی اندر خود کا شکار ہو جائیں گے جلدی۔ اب رہی بات جناب وہ سپریم کورٹ کا حصہ ہے، اور آپ کا جو خبریں ہیں کو حکم امتناعی والا یا معاملات، یہ آپ کو کہیں سے بھی ریلیف نہیں ملنا، جو عدالتیں اپنے میرٹ پہ انصاف پہ رہیں گی تو یہ معاملات صرف پی ٹی آئی کے خلاف جائیں گے۔ نواز شریف صاحب بڑے ایکٹیو ہیں، اب نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ لاہور کو پرانے جو جدید تو نہیں، آپ کا جو سب سے پہلے جو ہے وہ قدیم ترین لاہور پہ جو ہے اس پہ قائم کیا جائے، واپس بحال کیا جائے، تجاوزات، یہ ساری انکروچمنٹ والا معاملہ، اس ساروں میں تجاوز جو آئے اس میں رگڑ دیں اس کو، اور یہ بالکل بڑا اچھا فیصلہ، بڑا ہی کمینڈیبل ہے، آپ نے اس کی سربراہی بھی کی ہے اس کی، اور یہ بھی ہے کہ خربوں روپے آپ اس میں بھی کما سکتے ہیں آپ لاہور سے، صرف ٹورزم سے، تو آپ کو اچھا فیصلہ ہے۔ اور رہی بات جو انوائرمنٹ پروٹیکشن والا ہے، وہ بھی بہت اچھی بات ہے، یہ جو گاڑیاں دھلواتے ہیں ان کے خلاف بالکل کریک ڈاؤن کریں، انہوں نے بھی بدماشیاں لگائی ہوئی ہیں، یہ بھی اپنے تئیں جناب وہ بدماش ہیں، یہ بھی کسی کا لحاظ نہیں کرتے، تو یہ پی ٹی آئی میں اختلافات والا جو معاملہ ہے یہ ختم ہونے والا نہیں ہے، آپس میں جتنی مرضی صلح کر لیں وہ ہے نا، آخر میں ان کا وہی معاملہ ہے کہ یہ ایک دوسرے پہ ہی بھونکیں گے، اور کتوں کا جھنڈ جتنا مرضی بڑا ہو جائے، میں یہ پی ٹی آئی کو نہیں، میں ویسے کہہ رہا ہوں سمجھانے کے لیے، ہوتا یہی ہے، دل آزاری کرنے کا مقصد نہیں ہے، لیکن یہ بات ہے کہ جو ریاست پہ بھونکتے ہیں وہ بالکل کتے سے بھی بدتر ہیں، تو خیر ان